अब देखिए इसकी एग्जाम्पल देखते हैं कि कॉर्नल के मुताबिक नोट्स किस तरह से बनते हैं। देखिए सबसे पहला रेक्टेंगल वो बताता है टॉपिक। टॉपिक हमने लिखा कॉर्नल नोट्स टेकिंग सिस्टम, राइट। अब इसमें हम क्या करेंगे, से दिस इज आवर पेज, पेज को हम डिवाइड करेंगे 1/3 और 2/3 में, दैट्स फेयर इनफ। उसके बाद जो लेफ्ट कॉलम है उसके अंदर हमने कीवर्ड दे दिया, राइट कॉलम जो ब्रॉडर कॉलम है उसके अंदर हमने स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन दे दी, टाइटल उसको दे दिया। इफ यू रिमेंबर हमने एक टॉपिक पढ़ा था SQ3R प्रीवियस वीडियो के अंदर, ठीक है। तो हम उसके नोट्स कैसे बनाएंगे, हम लिखेंगे कि SQ3R टॉपिक है एंड इट मींस सर्वे क्वेश्चन रीड रिट्रीव एंड रिवाइज। ठीक हो गया, SQ3R की स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन आ गई। अब इसमें हमने सर्वे को सीखा था कि सर्वे किस तरह से करते हैं। नाउ द कीवर्ड इज सर्वे और उसकी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन क्या है कि स्कैन करें। स्कैनिंग कैसे होगी, टाइटल देखें, सब हेड्स देखें, इमेजेस देखें, ग्राफ्स देखें, इंट्रो, कंक्लूजन, टी सेंटेंस मैंने लिखा है, ये जानबूझ के लिखा है। आप जब नोट्स बना रहे होते हैं, इट्स नॉट नेसेसरी कि आप पूरी पूरी फ्रेज लिखें या पूरा पूरा वर्ड लिखें या पूरा पूरा सेंटेंस लिख दें, दैट इज क्वाइट आई थिंक स्टूपिड। जो आपके माइंड में स्केच बनता है किसी चीज के लिए उसको मुख्तसर करके लिखते हैं, क्योंकि क्विकली आपने लिखना है और बहुत सारा पढ़ रहे होते हैं आप, तो फ्रेजेस बना के लिखने लगेंगे तो काम नहीं बनेगा। सो आप मुख्तसर करके भी लिख सकते हैं, जैसे मैंने लिखा है टी सेंटेंस मीन्स टॉपिक सेंटेंस और कंक्लूडिंग सेंटेंस, मैंने मुख्तसर लफ्ज जानबूझ के लिखे, दैट यू शुड नो कि इस तरह से भी किया जा सकता है। अच्छा, सर्वे के बाद हमने क्या देखा था, क्वेश्चंस, कि कंटेंट का सर्वे करने के बाद आपके माइंड में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपने लिखने हैं, ठीक है। फिर आपने करना क्या है कि टाइटल्स को, ग्राफ्स को क्वेश्चंस में कन्वर्ट कर लें एंड पास्ट पेपर से कोई क्वेश्चंस हैं तो वो क्वेश्चंस भी लिख लीजिए। जब आप क्वेश्चंस लिख लेते हैं तो आप फोकस हो जाते हैं कि भाई मुझे इसका आंसर चाहिए। सो क्वेश्चंस के बाद रीड, 3R में से पहला R, अब पढ़ने की बारी आती है, ठीक है जी। और पढ़ते कैसे हैं, रीड थॉरली, ईच सेंटेंस को पढ़ें और समझें, उसको एसिमिलेट करें, डू नॉट रिसाइट ओनली, ठीक है। सिर्फ उसको अल्फाज को पढ़ कर ना निकल जाइए, आप जो सेंटेंस पढ़ते हैं उसको, उसके मानी को पूरी तरह से एसिमिलेट कीजिए। देन नोट्स बनाने की बारी आती है, रीडिंग कर ली है, ठीक है, रीडिंग करने के साथ साथ ही इनफैक्ट नोट्स बनाने हैं। तो नोट्स किस तरह से बनाने हैं, नोट्स आपने कॉर्नल मेथड से बनाने, इससे बेहतर शायद ही कोई मेथड हो, आई हैवंट फाउंड येट, आई हैवंट फाउंड एनी येट। हाउएवर, इस तरह से आपने नोट्स बनाने, रीडिंग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया, आपके नोट्स भी बन गए। देन SQ3R में हमने देखा था कि रिट्रीव, कि आप रिकॉल करते हैं, नोट्स बना लेने के बाद आप रिकॉल करते हैं मैंने क्या पढ़ा था, ठीक है, एज इफ यू आर नरेटिंग इट टू समबडी, ठीक है। फिर उसके बाद क्या आती है, रिवीजन की बारी आती है। तो रिवीजन आप क्या करते हैं, रिवीजन का तरीका ये होता है कि नेक्स्ट डे रिवीजन की जाती है, फिर एक वीक के बाद, फिर उसके बाद एक मंथ और फिर एक क्वार्टर के बाद। तो इस तरह से रिवीजन की भी हो आपने, तो आई डोंट थिंक कि लिखते हुए को प्रॉब्लम आता है। यहां तक हमने नोट्स बना लिए। अभी कॉर्नल का जो बाकी काम है, कीवर्ड और स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन हमने लिख ली, बाकी काम है वो रहता है। वो क्या है, व्हाट डिड आई लर्न। तो अगर हम SQ3R के मुताबिक ही इसी टॉपिक को ही देखें तो हमने इससे क्या सीखा, सबसे पहले हमने समरी लिखनी है। तो इसमें सिर्फ SQ3R ही लिख देंगे तो आपके माइंड में सारी बात रिकॉल हो जाएगी, सर्वे क्वेश्चन, रीड, रिट्रीव एंड रिवाइज, ठीक हो गया। समरी लिख लेने के बाद अब ये भेजा फ्राई के इस्तेमाल का टाइम आ गया। वो क्या है, उसका थीम लिखें कि इसका पर्पस क्या था। देखिए थीम बहुत अहम चीज है। किस तरह से अहम चीज है, एक शेर है, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर,
مرد ناداں پہ کلام نرم و نازک بے اثر. اب نوٹس بنانے کے اصول کے مطابق تو ہم نے یہ شعر سنا اور یہ لکھ لیا اینڈ دیٹس اٹ. ٹھیک ہے. سمری میں بھی ہم لکھ دیں کہ پھول کی پتی سے یہ ہو سکتا ہے، لیکن نادان آدمی جو ہے وہ کلام نرم و نازک نہیں سمجھ سکتا. تھیم ذرا ٹیڑھی کھیر ہے. ٹیڑھی کھیر کس طرح سے ہے؟ آپ نے وہ بادام کا چھلکا توڑ کے اصل مغز نکالنا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کا تھیم کیا بنے گا کہ ہر امپاسبل پاسبل ہے، لیکن یہ بات نہیں پاسبل کہ کسی بیوقوف آدمی کو پوئٹری سمجھ آ جائے. ٹھیک ہے. یا نرم و نازک لطیف کلام سمجھ آ جائے. وی ڈونٹ میک اٹ اسپیسیفک ود دا پوئٹری. کسی کو لطیف کلام سمجھ آ جائے، اٹس امپاسبل. ٹھیک ہے. کہ وہ بیوقوف ہو اور وہ سمجھ لیں. سو دیٹس دا تھیم. اب جب تھیم پہ پہنچنے کی کوشش کریں گے تو SQ3R. ٹھیک ہے. سسٹم ہمیں پتا چل گیا، نام بھی اور اس کی تھیوری بھی پتا چل گئی، بٹ اس کا تھیم کیا ہے؟ اسے میرے ذہن میں آیا کہ افیکٹو ایفیشینٹ اینڈ کمپریہنسو ریڈنگ میتھڈ فار بیٹر ریٹینشن اسپیکنگ رائٹنگ اینڈ بیسٹ ریزلٹس. ناؤ دس از دا تھیم what I deduced from this. ٹھیک ہے. You may deduce many more other things. اس کے بعد what did I learn میں تھیم کے بعد ہم آ جاتے ہیں. دیکھیں ہم نے اپنی بات چیت میں دو باتیں کہی تھیں، ایکٹیو ریڈنگ اور پیسیو ریڈنگ. We must know اس کو ڈفرینشیٹ بھی کریں. What did I learn میں لکھیں کہ اس ساری بات چیت میں میں نے یہ بھی تو سیکھا ہے کہ ڈفرینس کیا ہے ایکٹیو ریڈنگ اور پیسیو ریڈنگ کے درمیان. ٹھیک ہے. تو ہم اس کو کیا کہیں گے؟ ایکٹیو ریڈنگ کمپریہنشن بہت اچھا ہوتا ہے، پیسیو میں سپرفیشل انفارمیشن ہوتی ہے، اور ایکٹیو میں بیٹر اسپیکنگ اینڈ رائٹنگ اسکل مل جاتا ہے ہمیں، اور پیسیو میں بلیک بروکن تھاٹس. دین ایکٹیو میں نو نیڈ ٹو کریم. جب آپ اس کے اندر اپنا مائنڈ پورا انوالو کرتے ہیں اور اس میں سے ایکسپلور کرتے ہیں چیزیں جو پڑھا ہے یا سنا ہے، تو وہ تو اسی وقت ہماری میموری کا بڑا زبردست حصہ بن چکا ہوتا ہے. میتھڈ کے ساتھ آپ ریوائز کرتے جائیں تو پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، وہ آپ کو فردر پالش کرے گا. دین ڈفرینس ہم نے کیا دیکھا، ایکٹیو ریڈنگ سے بیسٹ ریزلٹس اور پیسیو ریڈنگ کے ساتھ پور ریزلٹس، کیونکہ وہ صرف ٹیپ ریکارڈر سسٹم ہے. سو ہم نے ڈفرینشیٹ کرنا بھی اسی ایک ویڈیو میں سے سیکھا which we usually miss. اچھا what did I learn کا قصہ یہی نہیں ختم ہو رہا، فردر آگے بھی ہے. وہ کیا ہے کہ ریڈر اور آڈینس often indulge unknowingly in passive reading. ہوتا کیا ہے، ہمیں بچپن سے عادت پڑی ہوتی ہے 14-16 سال کی کہ پڑھنا تو بس پڑھتے چلے جاؤ، یہ جو چیز ہے اس کو نہیں شامل کرنا. اب ہمیں سمجھ آیا کہ unknowingly ہم پیسو ریڈنگ کے اندر چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اینڈ if they adopt and practice active reading, the results will keep on improving. And surely it is so. اس کے بعد another thought وہ کیا ہے، use of cornell notes taking method is essential while reading or watching a video or attending a lecture. ٹھیک ہو گیا. یہ بہت ضروری چیز ہے، اسے نہیں آگے جا کے آپ کو پالش کرنا ہے بلکہ پالش کرتے رہنا ہے. فائنلی جب ہم اس طرح سے نوٹس بنا لیتے ہیں کہ ٹائٹل لکھا ہے، کی ورڈ لکھے ہیں، اسپیسیفک انفارمیشن لکھی ہے، نیچے واٹ ڈیڈ آئی لرن، تو یہ نوٹس بن جاتے ہیں. تو ہم انہیں ایک فائل میں لگاتے جاتے ہیں ریلیونٹ سیکشنز کے اندر. تو کیا ہوتا ہے، a fact book is created and وہ کیا کرتی ہے، which helps best to retrieve, revise and to write effectively. So یہ ہے appropriate way نوٹس لینے کا، یہ ہے appropriate way ریڈنگ کرنے کا، یا appropriate way ہے لیکچر کو اٹینڈ کرنے کا. کہ آپ نے جو چیز ہم آج تک مس کرتے ہیں، what did I learn، اس کو لازمی آپ نے لکھنا ہے، اس کو نہیں سکپ کرنا، اور وہیں پر وہ آپ کی نالج کا حصہ بن جائے گا. آپ اس پر بول بھی سکیں گے، آپ اس پر لکھ بھی سکیں گے.
سو یہ میتھڈ اڈاپٹ کیجئے، اور اس میتھڈ سے نہ صرف آپ کی نالج میں اضافہ ہوگا بلکہ آپ کی فیکٹ بک بھی بن جائے گی، جو ایگزامز کے پاس جاتے جاتے پہلے تو ریویژن کے کام آئے گی اور پھر ایگزامز کے پاس جاتے جاتے آپ کا بہت بڑا ایسٹ ہوگا. سو سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.